हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, लैलतुल क़द्र यानी शब क़द्र के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जो रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी एक रात को होती है। कुरान मजीद में इस रात की इबादत को 1000 महीनों से अफजल बतलाया गया है। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इस रात के बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 अहादीस के बारे में, जिनको सुनने के बाद आप इस रात की इबादत पूरी ज़िंदगी नहीं छोड़ेंगे। जबकि वीडियो के शुरू में आपको बताएंगे कुरान मजीद में इस आयत के नुज़ूल के बारे में। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद में इस रात को 1000 महीनों से अफजल बतलाया गया है। 1000 महीने 83 बरस 4 माह के होते हैं। खुश नसीब है वो शख्स जिसको इस रात की इबादत नसीब हो जाए, कि जो शख्स इस रात को इबादत में गुजार दे, उसने गोया 83 बरस 4 माह से ज़्यादा ज़माने को इबादत में गुजार दिया, और इसकी ज़्यादती का हाल मालूम नहीं कि 1000 महीने से कितने माह ज़्यादा अफजल है। अल्लाह जल्ल शानुहू का हकीकतन बहुत ही बड़ा इनाम है कि कदरदानों के लिए एक बेनहायत नेमत मरहमत फरमाई। दुर्र मंसूर में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल है कि शब कदर हक़ ताला शानुहू ने मेरी उम्मत को मरहमत फरमाई है, पहली उम्मतों को नहीं मिली थी। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद में अगर इस सूरत के पस मंज़र में जाएँ तो आपको बताते हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली उम्मतों की उम्रों को देखा कि बहुत हुई हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की उम्रें बहुत थोड़ी हैं। अगर वो नेक आमाल उनकी बराबरी में करना चाहें तो नामुमकिन है। इससे अल्लाह के लाडले नबी को रंज हुआ। इसकी तलाफ़ी में ये रात मरहमत हुई। जबकि बाज़ रवायात से मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक शख्स का जिक्र फरमाया कि 1000 महीने तक अल्लाह के रास्ते में जिहाद करता रहा। इस बात पर सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को रश्क आया, तो अल्लाह जल्ल शानुहू ने इसकी तलाफ़ी के लिए इस रात का नुज़ूल फरमाया। एक रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के 4 हज़रात का जिक्र फरमाया, जिनमें हज़रत अयूब अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हज़रत हिज़कियल अलैहिस्सलाम, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम के 80 बरस तक अल्लाह की इबादत में मशगूल रहे और पलक झपकने के बराबर भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। इस पर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को हैरत हुई, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाज़िर खिदमत हुए और सूरतुल क़दर सुना। नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा और भी बहुत सी रवायात हैं, लेकिन उनमें इख्तलाफ पाया जाता है, जिनकी वजह से उनका जिक्र नहीं किया जा रहा। इस किस्म के इख्तलाफात रवायात की अक्सर वजह यह होती है कि एक ही ज़माना में जब मुख्तलिफ वाक़यात के बाद कोई आयत नाजिल होती है तो हर वाक़े की निस्बत हो सकती है। बहरहाल सबब नज़ूल जो कुछ भी हुआ हो, लेकिन उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है। नाज़रीन ग्रामी, इस आयत की तफसीर के बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं। ताउज़ु तस्मिया के बाद इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने कुरान पाक को शब कदर में उतारा है, यानी कुरान पाक लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर इसी रात में उतरा है। यही एक बात इस रात की फजीलत के लिए काफ़ी कि कुरान पाक जैसी अजमत वाली चीज़ का इस रात में नुज़ूल हुआ हो। चे जाए कि इसमें और भी बहुत सी बरक़ात और फ़ज़ाइल शामिल हो गए, जिस पर इरशाद बारी ताला है, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, आपको कुछ मालूम भी है कि ये शब कदर कैसी बड़ी चीज़ है, यानी इस रात की बड़ाई और फजीलत का आपको इल्म भी है कि कितनी खूबियाँ और किस कदर फ़ज़ाइल इसमें हैं। इसके बाद अल्लाह ताला चंद फ़ज़ाइल का जिक्र आयात में फरमाते हैं, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है, यानी 1000 महीना तक इबादत करने का जिस कदर सवाब है, इससे ज़्यादा शब कदर में इबादत करने का सवाब है, और इसकी ज़्यादती का इल्म नहीं कि कितनी ज़्यादा है। तनज़्ज़लुल मलाइका, इस रात में फ़रिश्ते उतरते, वर्रूहु फ़ीहा, इस रात में रूहुल कुद्स यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी नाजिल होते हैं। सुनन बैहक़ी में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वास्ते से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मनकूल है कि शब कदर में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों के एक गिरोह के साथ उतरते और जिस शख्स को ज़िक्र वगैरह में मशगूल देखते हैं उसके लिए रहमत की दुआ करते हैं। बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, अपने परवरदिगार के हुक्म से हर अमर खैर को लेकर ज़मीन की तरफ उतरते हैं। मज़ाहिर हक़ में लिखा है कि इस रात में मलाइका की पैदाइश हुई और इसी रात में आदम अलैहिस्सलाम का मादा जमा होना शुरू हुआ। इस रात में जन्नत में दरख्त लगाए गए और दुआ वगैरह का कबूल होना तो बकसरत रवायात में वारिद है। दुर्र मंसूर की एक रवायत में है कि इसी रात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाया और इसी रात में बनी इसराइल की तौबा भी कबूल हुई। सलाम उनका माना है वो रात सरापा सलाम है, यानी तमाम रात मलाइका की तरफ से मोमिनीन पर सलाम होता रहता है कि एक फ़ौज आती है दूसरी जाती है, जैसा कि बाज़ रवायात में इसकी तसरीह या मुराद वाज़े है कि ये रात सरापा सलामती है, शर्र व फसाद वगैरह से अमन में
یہ حتیٰ مطلع الفجر، وہ رات طلوع فجر تک رہتی ہے، یعنی اپنی برکات کے ساتھ طلوع فجر تک رہتی ہے۔ یہ نہیں کہ رات کے کسی خاص حصہ میں یہ برکت ہو، کسی میں نہ ہو، بلکہ صبح ہونے تک اس کا ظہور باقی رہتا ہے۔ اس سورہ مبارکہ کے علاوہ خود اللہ جل جلالہ نے کلام پاک میں اس رات کی کئی نوع کی فضیلتیں بیان کی ہیں۔ ناظرین اکرامی، اب آپ کو بتاتے ہیں اس رات کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چند فضیلت بھری احادیث کے بارے میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے عبادت کے لیے کھڑا ہو، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ یہ حدیث بخاری شریف سے لی گئی ہے۔ حدیث نمبر 2 آپ کو بتاتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان المبارک کا مہینہ آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اوپر ایک مہینہ آیا ہے جس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا کہ ساری خیر سے محروم رہ گیا، اور اس کی بھلائی سے محروم نہیں رہتا مگر وہ شخص جو حقیقتاً محروم ہی ہے۔ یہ حدیث مبارکہ مشکات شریف سے ہے۔ حدیث نمبر 3 کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ شب قدر میں حضرت جبرائیل علیہ السلام ملائکہ کی ایک جماعت کے ساتھ آتے ہیں اور اس شخص کے لیے جو کھڑے یا بیٹھے اللہ کا ذکر کر رہا ہو، یعنی عبادات میں مشغول ہو، دعائے رحمت کرتے ہیں۔ جب عید الفطر کا دن ہوتا ہے تو حق تعالیٰ جل جلالہ اپنے فرشتوں کے سامنے بندوں کی عبادتوں پر فخر فرماتے ہیں اور ان سے دریافت فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں، اس مزدور کو جو اپنی خدمت پوری ادا کر دے کیا بدلہ ہے؟ وہ عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، اس کا بدلہ یہی ہے کہ اس کی اجرت پوری دی جائے۔ تو ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ فرشتوں، میرے غلاموں نے اور باندیوں نے میرے فریضہ کو پورا کر دیا، پھر دعا کے ساتھ چلاتے ہوئے نکلے ہیں، یعنی عیدگاہ کی طرف۔ میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میری بخشش کی قسم، میری علو شان کی قسم، میری بلندی مرتبے کی قسم، میں ان لوگوں کی دعا ضرور قبول کروں گا۔ پھر ان لوگوں کو خطاب فرما کر ارشاد ہوتا ہے کہ جاؤ، تمہارے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں اور تمہاری برائیوں کو نیکیوں سے بدل دیا گیا ہے۔ بس یہ لوگ عیدگاہ سے ایسے حال میں لوٹتے ہیں کہ ان کے گناہ معاف ہو چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین اکرامی، اب آپ کو بتاتے ہیں اس رات کے تعین اور اس رات کی پہچان کے بارے میں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتی ہیں کہ لیلۃ القدر کو رمضان کے اخیرہ عشرہ کی طاق راتوں میں تلاش کیا کرو۔ حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے باہر تشریف لائے تاکہ ہمیں شب قدر کی اطلاع فرما دیں، مگر 2 مسلمانوں میں جھگڑا ہو رہا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں اس لیے آیا تھا کہ تمہیں شب قدر کی خبر دوں، مگر فلاں شخصوں میں جھگڑا ہو رہا تھا جس کی وجہ سے اس کا تعین اٹھا لیا گیا۔ کیا مشکل ہے کہ یہ اٹھا لینا اللہ کے علم میں بہتر ہو، لہٰذا اس رات کو 9ویں اور 7ویں اور 5ویں رات میں تلاش کیا کرو۔ ایک اور روایت میں حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے شب قدر کے بارے میں دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے اخیر عشرہ کی طاق راتوں میں، یعنی 21، 23، 25، 27، 29، ان راتوں میں اس رات کو تلاش کرو۔ جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس رات میں عبادت کرے، اس کے پچھلے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس رات کی من جملہ اور علامتوں کے یہ ہیں کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف شفاف، نہ زیادہ گرم نہ زیادہ ٹھنڈی، بلکہ معتدل ہوتی ہے، گویا کہ اس میں انوار کی کثرت کی وجہ سے چاند کھلا ہوا ہے۔ اس رات میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے۔ نیز اس کی علامتوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس کے بعد صبح کو آفتاب بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، ایسا بالکل ہموار ٹکیا کی طرح ہوتا ہے جیسا کہ 14ویں رات کا چاند۔ اللہ جل شانہ نے اس دن کے آفتاب کے طلوع کے وقت شیاطین کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا، بخلاف اور دنوں کے طلوع آفتاب کے وقت شیطان کا اس جگہ ظہور ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے شب قدر کا پتہ چل جاوے تو کیا دعا مانگوں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، تو بے شک معاف کرنے والا ہے اور پسند کرتا ہے معاف کرنے کو، پس معاف فرما دے مجھ سے بھی۔ ناظرین گرامی، یہ انتہائی جامع دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے لطف و کرم سے آخرت کے مطالبے سے معاف فرما دیں، تو اس سے بڑھ کر اور ہمیں کیا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔